अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफी साहब। नाज़रीन, मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और मुआशी बहरान बढ़ता जा रहा है। IMF के साथ हुकूमत पाकिस्तान के गुज़िश्ता रात मुज़ाकरात हुए, लेकिन स्टाफ लेवल का मुआहिदा अभी तक नहीं हो सका। बताया जा रहा है कि अभी कुछ अहम मामलात हैं जिसका तफसीलन जायज़ा ले रहा है IMF। हर नुक्ते का वो तफसीलन जायज़ा ले रहा है और उसके बाद हो सकता है कि स्टाफ लेवल का मुआहिदा हो जाए। तो सवाल ये है कि सख्त शराइत मानकर और मुश्किल फैसले कर कर भी हमें किस्त के हुसूल के लिए इंतजार की सूली पर लटकें। दूसरी तरफ सियासत में देख लें तो तकसीम दर तकसीम, लेकिन एपेक्स कमेटी के इजलास में इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि मुल्क दाखिली अदम इस्तेहकाम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस बात को मान रहे हैं कि मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है या सब के सियासी इस्तेहकाम कैसे आए। हमने देखा कि एक अहम मामला भी अदालत में है, लेकिन उस पर भी एतराज़ात उठाए जा रहे हैं और सोने पर सुहागा कि अदालत की मुआवनत कौन करेगा, इस पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन में भी तकसीम नजर आ रही है, यानी खलीज दर खलीज। तो फिर इस गैर यकीनी की सूरत हाल में उम्मीद की किरण कौन बन सकता है आपकी नज़र में? आप मुझे बताएं कौन बन सकता है। कोई एक सोर्स भी है? अवाम को तो आप खातर में ला नहीं रहे, अवाम के पास जाना नहीं है, तो और क्या फरिश्ते आएंगे यहाँ पे? पाकिस्तान के मसाइल वो हल करेंगे? ये जो अभी इमरान खान का जो वो रिकॉर्डेड वो चीज़ थी, पाकिस्तान में ये क्यों चीज़ हो रही है? माशी है, सियासी है, बाकी चीज़ें हैं, पर ये कौन सा किसने इख्तियार दिया है? इंसानों की तजलील, इंसानों पे जुल्म, मतलब जिस किस्म का वो जो आज़म स्वाति, शहबाज गिल, ये जो लड़का सियालकोट का है, ऐसी चीज़ें क्यों हो रही हैं? मरियम, ये सिर्फ इकोनॉमिक और पॉलिटिकल क्राइसिस पाकिस्तान को सामना सिर्फ इनका नहीं है, यहाँ तो स्पिरिचुअल कोलैप्स हो रही है। यहाँ की जो हालत हमारी है वो एक हवा में वो एक सेंस है कि हम नाकाम हैं, हमसे कुछ होता नहीं है। जो अब पैसे बना सकते हैं उन पे कोई फर्क नहीं आया, वो नफसी नफसी का आलम जो है ऐसा चल रहा है। तो सलूशन कहाँ से आएगा, उम्मीद कहाँ से आएगी? और हमारे जो हम मीडिया में बैठे हुए हैं, हम भी पॉइंट स्कोरिंग कर रहे होते हैं, कहते हैं हम किसी के तरफदार नहीं, तरफदारी की हदें पार करके दावा ये होता हम नहीं है, तो कौन रहनुमाई करेगा? कौन कोई बताएगा कि ऐसे होना चाहिए? ये आफ्ताब सुल्तान जो थे नैब के चेयरमैन, इनकी इंटेग्रिटी पे कोई हर्फ आ सकता है? ये किसी ने किया है? वो क्यों इस्तीफा उन्होंने दे दिया और कहा कि मुझ पे दबाव था कि ये करो और वो करो? क्यों ऐसे हो रहा है? हर चीज का आप कोलैप्स चाह रहे हैं। शुक्र करें चाइना ने $700 मिलियन दिए हैं जी, जिससे थोड़ा सा सहारा मिल गया है। नहीं तो ना आपको कहीं और से मिल रहा है। वो गदागरी का वो आप लेके इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं। हम जो तबसरा निगार हैं, जो सो कॉल्ड हम जो तज्जिया निगार हैं, इमरान खान की ज़ात से हम निकल नहीं पा रहे। भाई क्राइसिस जो है कौम को है, माशरे को है, रियासत को है। रियासत भंवर में फंसी हुई है। ये इमरान खान ने फंसाई है, PTI ने फंसाई है। ये 10 माह कौन PTI का इख्तिदार था? इमरान खान हुक्म चला रहा था, फिर जाएंगे 2018 में ये हो गया, फलाना हो गया, ढिमकाना हो गया। और भाई ये जो अब जो हो रहा है, इससे निकलना कैसे है, प्लीज हमें बताएं जी। और ये जो है कि जी पहले भी होता था, ये भी होता था, और ये क्राइसिस जो अब हो रहा है पाकिस्तान की 75 साल तारीख में नहीं हुआ। 71 में मैं फौज में तब था, 2 लख्त हो गया था पाकिस्तान, पर ऐसे फिर भी हथियार वहां पे डाल दिए गए थे ढाका में। ये हालत नहीं थी। स्पिरिचुअल कोलैप्स पाकिस्तान का तब भी नहीं हुआ था। हम हार गए थे जंग, लेकिन ये नहीं हम कह रहे थे कि हम शिकस्त खुर्दा कौम है। अब हम कोई जंग तो नहीं हारे, हमने हथियार तो कोई नहीं डाले, पर एक ऐसे लगता है पाकिस्तान में बिल्कुल वो अंदर वो जो एक विल होती है, इरादा जो होता है, उसकी कोलैप्स हो गई है कि हम कुछ नहीं कर सकते।
सुप्रीम कोर्ट के साथ वो जो हो रहा है, तरह तरह के इतराजात उठाए जा रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं? उन्होंने क्या, सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस ने हिंदुस्तानी फौज को यहां पे बुलाना है कि डर लग रहा है? बात इलेक्शन की हो रही है यार, कि करें इलेक्शन आपने नहीं कराने क्योंकि आपको डर है जो भी बचा है। भाई हम रोज कहते हैं कोई हल तो फिर बता देना। बिल्कुल, तो हल मरीज बताएं, से और आपने हल कोई किसके लाना पास है ये भी बताएं, हल निकालेगा कौन? अयाज साहब कह रहे हैं कि जो इस वक्त मुल्की हालात हैं ये मुल्की तारीख में आज तक पहले नहीं थे। इस सूरत हाल में निजात कौन दिलाएगा, मस्बत किरदार कौन अदा कर सकता है? देखिए मरियम, हम रोज़ बैठ के एक ही बात करते हैं, हम मसाइल की निशानदही करते जाते हैं। हम कहते हैं मुल्क बैठ गया है, दिवालिया हो गया, रुपया बेकदर हो गया है, महंगाई का तूफ़ान है। इस सारी सूरत हाल में असल बात तो ये है ना कि इसका हल क्या है। देखिए सियासी हल हमेशा इंतखाबात ही होते हैं, और इंतखाबात का एक प्रोसेस है, उस पर यह काम पाकिस्तान की अदलिया का तो नहीं था। डेडलॉक पाकिस्तान की सियासत पे किसने पैदा किया है? हम अगर बैठ के यहाँ पर यही बताते हैं ना कि भाई सियासत करनी है तो सियासी तर्ज अमल होना चाहिए। Exactly. और बैठ के आप बात करें, और इलेक्शन कोई ये बात नहीं करने के लिए तैयार कि अगर इलेक्शन हो गया तो इलेक्शन से पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम आएगा। इसलिए कि जब भी इलेक्शन होता है पाकिस्तान में, दुनिया के अंदर तो इस्तेहकाम आता है, स्टेबल गवर्नमेंट्स बनती हैं, बैठ के सोचा जाता है, मुल्कों को आगे ले जाया जाता है, लोगों के मसाइल का हल होता है। यहाँ पर जो जीत जाता है वो मसनद इक़्तिदार पे पहुँच जाता है, जो हार जाता है वो सड़कों पे पहुँच जाता है, और उसके बाद धरना, उसके बाद लॉन्ग मार्च, और ये सारी कैफियत क्यों करता रही? बात यह कि पाकिस्तान आज इस नैज पे क्यों खड़ा है? बात यह कि पाकिस्तान की सियासत बेलगाम हो गई है, जिसके मुंह में जो आता है वो कहता जा रहा है, जो करना चाहता है वो कर रहा है, और कोई किसी किस्म का जवाब दे नहीं। आपने कहा कि होप क्या है? देखिए मेरे ख्याल में इस वक्त आखिरी होप के तौर पे पाकिस्तान के लोग हैं। इसलिए कि लोगों ने भुगता है ये सारी इनकी अयाशियाँ जो हैं हुक्मरान टोले की। जब हम अशराफिया की बात करते हैं, भाई उनके घर में तो चूल्हे जल रहे हैं ना, उनकी गाड़ियाँ तो चल रही हैं, उनके घर में एसी चलेंगे, पाकिस्तान के लोगों का चूल्हा नहीं जल रहा। ये इसका क्या फिक्र किसको है? किसी को इसका फिक्र नहीं है, इसलिए कि हमने स्कोर सेटल करने हैं। और जहाँ तक कहा गया कि जी तज्जियाकार, ये बात दुरुस्त है कि हम भी बैठ के स्पोक्स पर्सन बन जाते हैं, हम भी बैठ के थिंक टैंक्स के मेंबर हैं, हम साथ तज्जियाकार भी हो जाते हैं। मैं इसीलिए कहता हूँ कि बात लोगों की करनी चाहिए और डेमोक्रेसी की करनी चाहिए। देखें इस वक्त सारा कन्फ्लिक्ट क्या है कि अगर इन्होंने बैठ के आपस में तय कर लेते तो मामला अदालतों में क्यों जाता? और अदालतों में क्यों गया? अदालतों में किसी और ने नहीं कहा, उनके अदलिया के जजेस ने कुछ नुकात उठाए। मैं अब भी कहता हूँ कि एक बड़ा फैसला होना है, ये आप नेक्स्ट वीक में देखेंगे। नेक्स्ट वीक में सूरत हाल इससे ज़्यादा सख्त होगी, क्योंकि मामला कोर्ट में है, कोर्ट्स के अंदर सारे फरीक वहाँ पर मौजूद होंगे। सियासी हल जो होगा वो इलेक्शन। और एक बात मैं आपको बताऊं, जब ये हम नाकामियों की बात करते हैं ना, ये जिस तरह की नाकामी और जिस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर पैदा कर दी गई है, हम बार बार कहते हैं जी 10 माह में हो गई जी। उससे पहले तो यहाँ दूध और शहद की नहरें बह रही थी, उससे पहले यहाँ पर मामला आगे हमने किसी को मोरद इल्जाम नहीं ठहराना ना, हमने तो हल तजवीज़ करना ना। क्यों नहीं ठहराना? हल बताएं ना, हल क्या है? मैं तो आपको हल बता रहा हूँ कि बात है कि हल तो इंतखाबात, और इंतखाबात सियासतदान बैठ के अपना फैसला करे। अगर वो अपना फैसला नहीं कर सकते, वो मुल्क और कौम का फैसला नहीं कर सके। ठीक है डॉक्टर साहब, हर कोई बेसमत दौड़े चला जा रहा है, इस मायूसी, बेचैनी, बेयकीनी, इसका सद्देबाब कौन करेगा? देखिए पहली बात तो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की एक खुशकिस्मती है कि नॉर्मल हालात के अंदर पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम, अंदरूनी निज़ाम उस सूरत हाल पे पहुंचा है कि मेरे ख़्याल में ये अब चल नहीं सकता। ठीक। और ये खुशकिस्मती है कि ये चल रहा है। उसकी वजह ये है कि इंटरनेशनल फोर्सेस इस वक्त पाकिस्तान को ज़्यादा नुकसान पहुंचाना नहीं चाहती, वरना इससे ज़्यादा पाकिस्तान की वल्नरेबिलिटी कभी नहीं है हुई थी। अच्छा, जहाँ तक मसाइल कौन हल करेगा, हमारे सियासतदानों में ये नहीं है कुव्वत कि वो अपने मसाइल को हल करें। उसकी वजह ये है कि इन्हें सब सच अक्सर सियासतदानों को, सबका नहीं मैं कहूँगा, अक्सर सियासतदानों को सच बोलने की आदत नहीं है। अगर आप सच बोलेंगे ना तो आप अपनी कमज़ोरियों की निशानदही करेंगे और उसके बाद उनको हल करेंगे। आप ये नहीं कहेंगे कि आप तो मज़लूम हैं और आपके मुखालिफ जालिम हैं। ये हमारा एक है, आप सुन लीजिए, तमाम सियासी जमातें हम मज़लूम हैं, बाकी सारे जालिम हैं। तो एक तो ये है
کہ کم از کم اپنے آپ سے سچ بولنا تو شروع کر دیں سیاستدان، تو مسئلے کا حل مل سکتا ہے۔ دوسرا، جو ہمارے سیاستدانوں نے ذاتی دولت بنائی ہے، ہمیں دیکھیے عام آدمی کو انکم ٹیکس والے جان کھا لیتے ہیں، آپ ایکسپلین کیجئے کہ آپ کے پاس یہ پیسے کہاں سے آئے، لیکن اگر سیاستدانوں سے پوچھا جائے تو یہ مسئلہ کیوں کھڑا ہو جاتا ہے؟ لہٰذا اپنی ذاتی دولت جو ملک سے باہر رکھی ہوئی ہے وہ اگر ریاست پاکستان کو دے دیں تو میرا خیال ہے کہ آئی ایم ایف کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ کبھی ہوگا نہیں، اس لیے کہ ہمارا الیٹ ڈوئل کریکٹر رکھتا ہے۔ آپ یہ تو چیک کریں نا، جو ہمارے سینئر موسٹ لوگ ہیں، چاہے وہ سول ہیں چاہے وہ فوجی ہیں، نمبر 1 ان میں سے کتنے دوسرے ملکوں کے شہری ہیں، نمبر 2 ان کی جو میل اولاد ہے وہ کہاں کہاں سیٹل ہے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد کہاں جاتے ہیں؟ ہاں ریٹائرمنٹ کے بعد کہاں جاتے ہیں، مجھے تو پتہ ہے کہاں جاتے ہیں، یہ ہم نے تو مطلب ہمارے تو میری تو بڑے لوگوں سے جو ملاقات ہوتی ہے وہ پاکستان سے باہر ہی ہوتی ہے، وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کے پاس جا رہا ہوں، میں اپنی بٹیا کے پاس جا رہا ہوں، بڑوں کے بیٹے پاکستان سے باہر۔ تو یہ جب آپ اس قسم کی ڈویلٹی ہوگی تو آپ کا کرائسس جو ہے حل نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ ایک تضادات ہیں، ہم ایک ہی سپیچ میں کہیں گے کہ ہم بیٹھ کے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، اسی سپیچ میں اپوزیشن کی ایسی تیسی کر دیں گے، اپوزیشن والے بھی ایگزیکٹلی یہی کر رہے۔ اب وہ کل ایپکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی نا، جس میں آپ نے بھی تذکرہ کیا کانسنسس ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، اس میں پرائم منسٹر نے ایک تو گلہ کیا، بات کی کہ ہم گفتگو کے لیے تیار ہیں، اس قسم کی بات کہی، ایک پارٹی کو بلایا وہ آئی نہیں، اچھا اس کے بعد انہوں نے اس پارٹی کی ایسی تیسی کر دی۔ تو میری سمجھ میں نہیں آتا ان تضادات میں یہ پالیٹکس کیسے چل سکتی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی پالیٹکس موجودہ رجحان میں کچھ زیادہ دیر چل سکے گی۔ ٹھیک ہے، لیکن صافی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے ان حالات میں مسیحائی کون کرے گا، حل کس کے پاس ہے؟ دیکھیے جو مسیحائی کا دعویٰ جو خود کرنے والا سیاستدان ہے یا جن کو مسیحا ثابت کرنے والوں کی اس ملک میں کمی نہیں ہے، وہ تو عمران خان ہے، اگر میں سادہ الفاظ میں بات کر لوں۔ اور یہ جو بحران اس وقت بحرانی کیفیت ہے، اگر واقعی عمران خان صاحب اس ملک کے مسیحا ہے اور اگر واقعی ان کے کئی لوگوں کو ان کی مسیحیت پر یقین ہے تو پھر عمران خان صاحب کو ایک قدم پیچھے جانا پڑے گا۔ یہ جیل برو تحریک ہے، یہ لانگ مارچ ہے، یہ جلاؤ، یہ گراؤ، اس کے ذریعے ان کے مقاصد اگر پورے ہونے تو ہو چکے ہوتے۔ یہ جو احتجاج کی سیاست ان کی ہے وہ ناکام ہو چکی ہے۔ اگر وہ اس وقت قومی اسمبلی میں موجود ہوتے اور وہ بیانیہ جو خود عمران خان صاحب اب فرما رہے ہیں کہ وہ ایک جھوٹا بیانیہ تھا اور ایک سیاسی انداز میں انہوں نے اس بیانیہ کو بیان کیا تھا اور پیش کیا تھا، اگر اس وقت اس بنیاد پر پارلیمان کو بے توقیر نہ کیا جاتا، پارلیمان کو نہ توڑا جاتا اور خود مستعفی ہو کے زمان پارک یا بنی گالہ میں نہ جاتے تو اس وقت صورتحال اتنی زیادہ ان کی گرفت سے باہر نہیں ہوتی۔ اب بھی میری نظر میں چلے مان لیتے ہیں کہ جو موجودہ جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے یا جو پیپلز پارٹی کی قیادت ہے وہ روایتی سیاست کی امین جماعتیں ہیں اور وہ کرپٹ جماعتیں بھی ہے شاید، جن پہ الزامات ہے اور ان کی اہلیت بھی اس قدر نہیں ہے کہ اس ملک کو بحران سے نکالے۔ تو پھر عمران خان صاحب جس کو ہمیں بتلایا جا رہا ہے کہ وہ ایک مسیحا ہے، وہ غیر روایتی سیاستدان ہے، وہ ایک فائٹر ہے، وہ ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کر کے ان بحرانوں کو حل کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں، تو یہ تمام باتیں سچ ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان صاحب اپنی اسٹریٹجی بدلے، وہ آئیں اور جو حکومت جو اے پی سی میں ان کو بلا رہی ہے، ایپکس کمیٹیوں میں بلا رہی ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کے معاملات کرے، اپنے جو لوگ ان کے جیلوں میں وہ روز بھجوا رہے ہیں ان کو مصائب اور مظالم کا شکار نہ ہونے دے۔ اگر رجیم اتنی سخت ہے کہ ان کے دل میں کوئی رحم ان کے لیے نہیں ہے تو یہ جو ایک معاملہ فہمی کا تقاضا بھی یہی ہے کہ عمران خان صاحب اپنی اسٹریٹجی بدلے، مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کرے، وہ آ کے بیٹھے اور قوم کو بتائے کہ دیکھیں میں نے احتجاج بھی کر کے دکھایا اور قوم کی بڑی تعداد میں مذاکرات اور
सियासी फरीक़ैन के दरमियान ये तो होना नामुमकिन नज़र आ रहा है हमें। खैर, हमें आगे बढ़ना और बात करनी है। वज़ीर-ए-आज़म साहब कह रहे हैं कि अगर घर के हालात ख़ुद दुरुस्त नहीं करेंगे तो कोई हमारी मदद नहीं करेगा, और उन्होंने कहा इसी वजह से हमने किफ़ायत जारी मुहिम का ऐलान किया है। अब ये किफ़ायत जारी मुहिम कितनी हकीकत पसंदाना है और इस पर अमल मुमकिन हो सकेगा, इसी पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने किफ़ायत जारी मुहिम का ऐलान करते हुए जिन इक़दामात का जिक्र किया उनमें ये था कि बग़ैर तनख्वाहों और मुराद के वज़रा, मुशीर और मावने ख़ुसूसी काम करेंगे। सरकारी अफसरान लग्जरी गाड़ियाँ इस्तेमाल नहीं करेंगे। बहुत ज़रूरी हुआ तो सिक्योरिटी एक गाड़ी होगी। इकॉनमी क्लास में सफ़र बंद, इकॉनमी क्लास में सफ़र किया जाएगा, बल्कि सरकारी तकरीबात में वन डिश का ऐलान किया गया है और सरकारी रिहाइश गाहों को नीलाम किया जाएगा। इसके अलावा वज़रा यूटिलिटी बिल्स अपनी जेब से अदा करेंगे। तो अया साहब, ये सब बातें सुनने में तो बहुत अच्छी लग रही हैं आवाम के लिए, लेकिन ये ख्वाब है, क्या ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा? नहीं, कौन सा आपको ख्वाब नज़र आ रहा है? ये क्या आप इस गुफ्तगू को आप सीरियसली ले रही हैं? ये जो गिमिक्स का ऐलान किया है, और पाकिस्तान को इससे बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए, स्ट्रक्चरल चेंजेस चाहिए। सिविलियन बजट में जो पेंशनें हैं उनको असल मद में डालें ना। आपकी हिम्मत है ऐसे करने की? और जिनकी पेंशनें हैं उनसे आप ऐसे बात कर सकते हैं? रिटायरमेंट की जो ये पूरा पेंशन का निज़ाम है, क्या अदलिया क्या दूसरे इदारों का आप उस पर थोड़ी उंगली भी लगा सकते हैं? जो लाहौर की बड़ी मार्केटें हैं और हमारे बड़े शहरों की बड़ी मार्केटें, वो टैक्स नेट में सही तौर पे हैं। कोशिश करें ना हॉल रोड और लिबर्टी और फलाना जाने का, और वहाँ पे कुछ करने की कोशिश तो करें, हिम्मत तो करें। ये तो आपका हल्का है जो इक़्तिदार पार्टी है। जो रियल एस्टेट सेक्टर है उस पर आप टैक्स कर रहे हैं जिस तरीके से करना चाहिए। ये क्यों नहीं करते? क्यों नहीं कि जो इंतकाल हो ज़मीन का वो है, वो बैंक चेक अगर बैंक के ज़रिए ना हो तो इंतकाल ना हो सके पाकिस्तान में। भूचाल आ जाएगा इस मुल्क में अगर आप ऐसे करें। एक्सपोर्ट सब्सिडीज़ फजूल किस्म की दी हैं, कुछ अभी ख़त्म करनी पड़ी हैं। जो बड़ी गाड़ियां हैं, जो बड़ी जो अजाब बनी हुई हैं सड़कों के लिए, आप क्यों नहीं करते ऐसे कि इमरजेंसी उन पे लगाएं कि इमरजेंसी टैक्स है वन टाइम 10 लाख हर बड़ी गाड़ी पे होगा। ये जो बड़े बड़े सेक्टर्स हैं, जो पॉश एरियाज जिन्हें हम कहते हैं, वहाँ की बिजली का बिल क्यों नहीं आप महंगा करते? ये बातों को छोड़ें, एक दो फैक्ट्रियाँ दे दें, एक दो मिलों को दे दें, यहाँ पे दे दें, चले मिलें ना दें। और वो जो रमज़ान शुगर मिल के वो जो अकाउंट्स थे, वो बेचारा कोई दुबई में मर गया, किसी को हार्ट अटैक यहाँ पे हो गया, वो जो मद में इतने पैसे आते थे वही दे दें कौम को, और कुछ ना करें। अपार्टमेंट आपने लंदन को तो देने नहीं है। वो जो ओमनी ग्रुप है, वो कितनी शुगर मिलें हैं आपकी, वो कितनी ज़मीनें हैं आपकी। आपने प्रोविंसेस को कहा है कि एग्रीकल्चर जो लार्ज एस्टेट्स हैं उन पे लगाएं। इस्लामाबाद में आप घर देख लें, बड़े बड़े फार्म हाउसेज लाहौर में देख लें, उन पे आपने कोई टैक्स लगाया है? खामखा कफ़ायत शारी करनी पड़ेगी। कौन कह रहा है कफ़ायत शारी? रमज़ान शुगर मिल वाले, वो इसहाक डार साहब जिन्होंने फेक अकाउंट्स वो खोले थे, वो कहाँ गई बेचारी वो काजी फैमिली? और उन सारे फेक अकाउंट से वो हुदैबिया केस इतना बड़ा केस था, लेकिन क्या कमाल मेहरबानी, सारे का सारा वो हट गया। तो ये बातों से ना टरकाएं। मतलब इस क्राइसिस में भी आपको मतलब बातों से आप टरका रहे हैं, हमें ये करना पड़ेगा, हमें वो करना पड़ेगा। एपेक्स कमेटी की बात हुई है, आज इनको मतलब इन पर रेवलेशन हुई है कि सियासी इस्तेकाम ना हो तो मुआशी इस्तेकाम नहीं आ सकता। और आजकल तो जो पांचवी जमात के जो तालिब इल्म है उनको भी ये सबक आ गए हैं, उनको पता चल गया है। तो ये ऐसी बातें ना करें। और ये जो मतलब 30-40 साल आप इक़्तिदार में रहे हैं, अब भी आंखों में आप धूल कर रहे हैं। वो खुदा के वास्ते को थोड़ा सा अपने आप को दुरुस्त करें। वजीरों ने नहीं करना, अपना वो करना है, फलाना करना है, और सारों की गाड़ियां बंद करें ना। और जो इदारों की और वो जो है आप उनकी तरफ आप देख भी नहीं सकते। और ठीक है, तो या सब कह रहे हैं कि ये सिर्फ बातें ही हैं। तो सलमान साहब, बातें तो अच्छी हैं, इन पर अमल भी होगा? देखें, $1.5 अरब आपने लेना है IMF से, सब कुछ आपने स्टैंडर्ड किया है, उनकी शराइत मानी है,
تو ایک بین الاقوامی مالیاتی ادارے نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کی اشرافیہ $17.5 ارب سالانہ اس پہ خرچ ہوتا ہے. یہ درست کہا ہے انہوں نے. بات یہ کہ اگر پرائم منسٹر صاحب نے اپنی کیبنٹ پہ کہ جی وزراء مشیر معاون خصوصی افسران یہاں تک بات نہیں رکنی چاہیے. دیکھیں جس رپورٹ کی بنیاد پر آپ اپنی کیبنٹ پہ پابندیاں لگاتے ہیں تھوڑا سا اس رپورٹ کو اور کھولیں. دیکھیں وہ 11 صفحے کی رپورٹ ہے. اس میں جب آپ پینشن میں کسی کو 10-10 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں تو یہ دراصل انہوں نے ایک پیغام دیا تھا پاکستان کے اداروں کو بھی اور صوبائی گورنمنٹس کو بھی. پنجاب کی گورنمنٹ نے تو آج کچھ اقدامات کا اعلان کیا ہے, باقی صوبوں کو ابھی یہ نہیں پتہ چلا. بات یہ کہ آپ صرف 1 ماہ پاکستان کے جو بڑے بڑے افسران ہیں ان کا صرف پیٹرول ان سکے اپنی جیبوں سے ڈال لیں, بجلی کا بل دے دیں, گیس دے دیں اور دیگر جو مراحت ہیں, پاکستان کا آدھا کرائسس ختم ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان غریب ہے, پاکستان کے اشرافیہ جو ہے وہ ان سے بہت امیر ہے. اگر ان کے میں کہتا ہوں کہ آپ 1000 بندہ اوپر والا پکڑ لیں تو یہ, لیکن پاکستان کے سمراٹ لے کون رہا ہے؟ یہی طبقہ ہے نا جس پہ آپ ہاتھ نہیں ڈال سکتے. تو پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب, میں بھی اس دن دیکھ رہا تھا ان کی پریس کانفرنس میں کہ وہ دردمندی تو یہاں تھی لیکن وہ چیف ایگزیکٹو لگ نہیں رہے تھے کہ جی افسران, بھئی افسران کون ہیں, وہ کون افسران ہیں جنہیں ایک پلاٹ ملتا ہے؟ ہم جن افسران کو جانتے ہیں انہیں تو نہیں ایک پلاٹ ملتا ہے. جی کون سا ادارہ ہے نا, کہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ کھل کے بات کریں, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور اسی لیے ہوتا ہے کہ جب آپ عوام کی طاقت سے برسکدار آتے ہیں نا پھر آپ قدغن لگا سکیں گے, پھر پابندی لگا سکیں گے. اگر آپ کی کیبنٹ کی تنخواہ ختم ہو رہی ہے تو پھر جن کی پینشنیں وہ بھی آدھی ہونی چاہیے, اور ان کے لیے بھی میسج ہے. اور پاکستان کے لوگ بڑی قربانی دے چکے ہیں. دیکھیں میں نے پہلے بھی ایک بات کہی ہے کہ آپ کے گھر کا اگر معاملات چلیں گے, آپ کا ایئر کنڈیشن چلے گا تو پھر پاکستان کے لوگوں کا چولہا بھی جلنا چاہیے. اور لوگوں کو آپ یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ جی روٹی دال کی ڈال کے ان کے اندر رد عمل جو ہے وہ ختم ہو گیا. رد عمل ایسے نہیں ختم ہوتا. جس دن بندہ اپنے پہ بھوک برداشت کر لیتا ہے, جب بچے مرنے شروع ہوتے ہیں نا پھر اس کا رد عمل ہوتا ہے. اور معاملات اس رخ پہ آ رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے جو بھی کفایت شہری مہم کا اعلان کر دیا ہے, میرا خیال ہے وہ ہمارے ناصر کھوسہ صاحب نے بڑی ریزی کی ہے 13 اداروں کے ذمہ داران سے مل کے. باقیوں کو بھی اسی طرح جس طرح کیبنٹ پہ ہوئے نا ان پہ بھی پابندی لگنی چاہیے. وہ اوپر سے نہیں اترے ہوئے. وہ دیکھیں ویسے تو وہ کہتے ہیں جی ہم عوام کے خادم ہیں, وہ حاکم ہیں اس ملک کے, انہوں نے حکومتیں کی ہیں اور حکومت کر رہے ہیں. جب تک آپ ان کے گلے پہ چھری نہیں چلائیں گے یہ کرائسس ختم نہیں ہوگا. پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ملک ہے, لیکن آج ہمیں ہمارے کشکول ہاتھ میں پکڑ کر دنیا میں ایک نیوکلیئر پاور جس امبیرسنگ صورتحال میں کھڑی ہے اس کی ذمہ دار پاکستان کی اشرافیہ ہے. ان کے پیٹ پہ لات پڑنی چاہیے. تو ضروری ہے کہ پہلے اپنے گھر کو درست کر لیا جائے. اور کہا جا رہا ہے کہ 200 ارب روپے کی بچت ہوگی اس سے. ڈاکٹر صاحب سے اس بارے میں جانوں گی اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. حکومت کی کفایت شاری مہم پر ہم بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب 200 ارب روپے کی بچت ہوگی اگر ان اقدامات پر عمل کر لیا جاتا ہے. یہ اقدامات کافی ہیں؟ وہ آپ نے لفظ اگر استعمال کیا ہے نا, اگر تو اگر ہی رہتا ہے. دیکھیے یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ آسٹیریٹی میجرز اڈاپٹ کیے گئے ہیں. جب شہباز شریف پنجاب میں چیف منسٹر تھے اس وقت بھی انہوں نے کچھ اقدامات کیے تھے. پھر عمران خان جب پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے تو گاڑیوں کے علاوہ بھینسیں بھی بھیج دی تھی. اچھا جنیجو صاحب نے تو وہ کیا تھا نا کہ ہم ان کو سوزوکی میں بٹھائیں گے. اس کی وجہ سے بعد میں مار پڑ گئی ان کو, جنیجو صاحب کو وزارت لوز کر گئے. اچھا اب پرابلم اس میں اس قسم کی جو آفرز ہوتی ہیں بڑی اٹریکٹیو ہوتی ہیں, لیکن اس میں سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ جو یہ بات کہی جاتی ہے کہ اتنا پیسہ بچے گا جس طرح پرائم منسٹر نے کہا ہے, ہمیں ایکچولی نہیں پتا کہ بچتا کتنا ہے. اچھا پھر کتنا بچا ہے, وہ کہاں استعمال ہوا ہے, ہمیں آج تک نہیں پتا. کہ جو اس سے پہلے آسٹیریٹی موومنٹس ہوئی ہیں ان میں جو پیسہ سو کالڈ بچا ہے وہ کدھر استعمال ہوا, کس کے استعمال میں آیا. پھر یہ ہے کہ جو پاکستان کی اکانومی کے جو بڑے چیلنجز ہیں وہ اس قسم کے اقدامات سے نہیں ہوں گے. آپ کو بڑے اقدامات لینے ضرورت ہے. مثلا آپ کے ہاں اسٹیٹ انٹرپرائز جو لوز کر رہے ہیں آپ, جس میں پیسہ PIA ہے, اسٹیل مل ہے, اور بہت سی انٹرپرائزز ہیں. آپ بجلی کے اندر لائن لاسز سے لوز کر رہے ہیں, بجلی کی چوری سے لوز کر رہے ہیں.
اب یہ وہ فیصلے جو حکومت، چونکہ ہمت نہیں ہوتی کسی حکومت میں بھی Exactly. کہ وہ ان چیزوں کو ریسٹرین کر سکے، لہٰذا وہ ادھر ادھر کے چکر کاٹتے ہیں. پھر آخری بات جو یہ ہے کہ آپ کا ایک مسئلہ ہے لون کا، انٹرنیشنل لون، جس کی وجہ سے آپ کی فورن پالیسی کی اور ڈومیسٹک چوائسز ریسٹرین ہوتی ہیں. تو مجھے یہ بتائیے 200 ملین اگر بچ بھی گیا، وہ تو بچتے کوئی نہیں ہے، ہمیں ماضی کا پتہ ہے. تو یہ لون ری پیمنٹ میں کس حد تک کنٹریبیوٹ کریں گے؟ لون ری پیمنٹ کو ایڈریس کریں، اور اس کا طریقہ یہی ہے جن کی جائیداد پاکستان سے باہر ہے ان پہ آپ کمپلسری ٹیکس لگا دیں. اور یہاں بھی پاکستان میں اگر کسی کے بینک اکاؤنٹ میں پرسنل پراپرٹی جو کہ انکم ٹیکس کے جو ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں موجود ہیں چیزیں، اس کے بیسس پہ آپ ٹیکس لگائیں. اور اس کے علاوہ جو فورن لونز ہیں، اب اس سے 200 ملین بچا بھی لیں گے تو فورن ڈیٹس آپ کس طرح دیں گے؟ کس طرح فورن ڈیٹ کو ایڈریس کریں گے؟ جب تک یہ باتیں ایک کمپریہنسو ٹوٹل اپروچ نہیں اڈاپٹ کریں گے اور اس قسم کے قوانین ہر شعبے میں ہر لیول کے آفیسرز پہ ہوں گے، ٹھیک ہے، وہ کام نہیں ہوگا. آخری بات یہ ہے کہ اس پیسے اگر بچ بھی گیا ہے تو غریب آدمی کو کیا فائدہ ہے؟ ایگزیکٹلی، اس کی کیا چیزیں سستی ہو جائیں گی؟ نہیں بنائے گا کہ غریب پر تو میرا خیال ہے یہ مذاق ہی پیسہ ہے. لگے گا اور انہیں ریلیف ملے گا. لیکن وزیر اعظم بڑے ہمدردی کا اظہار کر رہے تھے کہ ہمیشہ غریب ہی پسا ہے، اب اشرافیہ کو قربانی دینی ہوگی. رشید صافی صاحب، خواجہ آصف کو بھی ہم نے سنا، انہوں نے بھی اشرافیہ کو ملنے والی مراد کا ذکر کرتے دکھائی دیے، وہ بڑے دردمندانہ انداز میں. حکومت میں خود ہیں، کیوں نہیں ایکشن لیتے ان لوگوں کے خلاف؟ اول تو ضروری بات یہ ہے کہ یہ اشرافیہ صاحب یا صاحبہ ہے کیا بلا، یہ اس کا مراد اس سے کیا لیا جاتا ہے؟ چند ایک ادارے جن کا نام لیتے ہوئے بھی اگر میں لینا چاہوں گا بھی تو آپ ٹوک دے گی، آپ دوسری طرف چلی جاتی ہے، بات کرنی نہیں دیتی. لیکن ایک بات جو اگر وہ خبر درست ہو، یہ باقی تو جس پہ باقی پینل نے بات کر لی، یہ جو شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں کہ سادگی مہم کے نتیجے میں اتنے ارب روپے کی بچت ہوگی، یہ تو سطحی اور ویسی نمائشی باتیں ہیں. اس سے پاکستان کی معیشت کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا. لیکن اگر ایک خبر جو میرے لیے اہم ہے کہ دفاعی بجٹ میں بھی کمی کا جو فیصلہ کیا گیا ہے، اگر یہ خبر درست ہو، جو ہماری ہی ٹی وی کی ایک خبر ہے، میں دیکھ رہا تھا، تو یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے اور اس سے تقریباً اگر بہت کافی حد تک بچت بھی ہو سکتی ہے. اور یہ آئی ایم ایف کی ایک شرط بھی تھی. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ پاکستان نے جو یہ سادگی مہم کی خبریں جو پلائی گئی اور پلائی جا رہی ہے، اس کے بیچ میں پاکستان نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو شرح سود بڑھانے پہ، جو آئی ایم ایف کی بڑی شرط تھی 2% مزید بڑھانے پہ اپنی رضامندی ظاہر کر دی. اور یہ 2% تو ویسے کہنے میں 2% نظر آتا ہے، لیکن اس کا جو اثر غریب طبقے پہ مزید پڑے گا وہ اس کا تصور بھی ناقابل بیان ہے. یہاں پہ آپ کے جو مہنگائی ہے، آپ کی جو بے روزگاری کا جو آلریڈی شرح بہت زیادہ ہے، آپ کی جی ڈی پی پہ جو اس کا اثر پڑے گا، آپ کے جو بزنسز پہ اس کا اثر پڑے گا، وہ بہت خوفناک کیفیت اس سے پیدا ہوگی. اگر حکومت نے واقعی اقدامات کرنے ہیں تو یہ سادگی والے جو بیانات ہے یا سادگی والے جو انتظامات ہیں، یہ تو ضرور کرے. یہ ہمیں بتائے کہ یہ جو چین سے جو قرضہ ملنے کی جو باتیں ہو رہی ہے اور اس پہ بغلے بجائی جا رہی ہے اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ 4 ارب ڈالر تک ہمارے جو ہے وہ ملکی ذخائر، زر مبادلہ کے ذخائر پہنچ گئے ہیں، یہ بتائیں کہ چین کے ساتھ آپ آنے والے دنوں میں کیا کریں گے؟ چلے آئی ایم ایف تو آپ مان رہے ہیں ان کی تمام شرائط، آپ کے 97 ارب ڈالر میں چینی قرضے کا حجم جو ہے 23 ارب تک پہنچ گیا ہے. لیکن ہمارے پینل کی رائے یہی ہے کہ سادگی کی باتیں کرنے والے اتنے بھی سادہ نہیں تو عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے نہ لگایا جائے، یقینی طور پر وہ اقدامات کیے جائیں جس سے معیشت کو سہارا ملے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.